अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं यासीन। आप देख रहे हैं GS न्यूज़ UK। बढ़ते हैं आज की खास खबरों की तरफ। बस रोड महकमा सेहत हुक्काम की हरदर्मी के बायस तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल आने वाले मरीज माह रमज़ान में शदीद परेशानी का शिकार। डॉक्टर मोहम्मद जुनैद का तबादला कर दिया गया। पसरोड तफसीलात के मुताबिक THQ अस्पताल पसरोड में हेड नर्स की तैनाती का मामला तूल पकड़ गया। गैर इखलाकी रवैये के बायस तब्दील होने वाली हेड नर्स की दोबारा ज्वाइनिंग ना लेने पर MSTHQ अस्पताल पसरोड मोहम्मद जुनैद का तबादला कर दिया गया। MS का तबादला करने पर पैरामेडिकल स्टाफ समेत सीनियर डॉक्टर्स की जानिब से अस्पताल इमरजेंसी के सिवा तमाम शुबे में एहतजाजी तौर पर काम छोड़ दिया गया। इंतकामी तौर पर डॉक्टर जुनैद का तबादला किया गया। जब तक तबादला वापस नहीं होगा काम शुरू नहीं किया जाएगा। MS डॉक्टर जुनैद के तबादले पर सहाफ़ती तंजीमों समेत सिविल सोसाइटी की जानिब से भी शदीद मजम्मत की गई है। अवाम और स्टाफ के साथ गैर इखलाकी रवैये के बायस तब्दील होने वाली हेड नर्स की दोबारा पसरोड THQ अस्पताल में तैनाती आला अफसरान की कारकर्दगी का मुंह बोलता सबूत है। रमज़ान का महीना आते ही महंगाई का जिन बेकाबू हो जाता है, मगर इस बार तो यूं लगता है कि जिन ने बोतल तोड़कर बेकाबू हो चुका है। यही वजह है कि रोज़मर्रा इस्तेमाल की चीज़ों की कीमतें 3 गुना बढ़ गईं। हुकूमती दावों के जिन चीज़ों पर रिलीफ दिया गया है, तो ज़िला भर के तमाम यूटिलिटी स्टोरों में घी, चीनी, आटा दिन 12 बजे के बाद नहीं मिलता। तफसील गुल हमाद फारूकी की इस रिपोर्ट में। रमजान का महीना आते ही महंगाई का जिन बेकाबू हो जाता है और रोजमर्रा इस्तेमाल की चीजें दुगनी कीमत पर फरोख्त होती है। हुकूमत की तरफ से बार बार यकीन दहानी की जाती है कि आवाम को अरबों रुपए की रिलीफ दी जाती है, मगर यूटिलिटी स्टोरों में दिन 12 बजे के बाद आटा, चीनी, घी बिल्कुल नहीं मिलता। दूसरी तरफ आवाम ये भी शिकायत करते हैं कि इमरान खान कंटेनर पर जो बातें करते थे, वज़ीर-ए-आज़म बनकर मामला उसके बरकस हुआ और उसकी दौर हुकूमत में महंगाई की तमाम रिकॉर्डें तोड़ दी गई। ज़िली इंतजामिया ने सस्ता बाजार लगाए हैं, मगर आवाम शिकायत करते हैं कि यहाँ सस्ता नाम का कोई चीज नहीं मिलता। यहाँ पर आया है कुछ भी यहाँ नहीं है, ना मुर्गी इधर है, ना सब्जी इधर है, ना आटा है, ना गोश्त है। बस सस्ता बाजार सरकार ने लगाया है। हम इसको कैसे सस्ता बाजार कहेंगे? लोगों की कुव्वत खरीद भी कमजोर पड़ गई, क्योंकि टमाटर 240 रुपए किलो, बड़ा गोश्त 650 रुपए किलो, प्याज 100 रुपए किलो बिकता है और फल फूल तो गरीबों के लिए अयाशी की जुमरे में आते हैं। अवाम इस बुलंद तरीन सतह पर महंगाई की जिम्मेदार मौजूदा हुकूमत को ठहराते हैं। इस तरह है ना, पहले हुकूमत में इस तरह था कि कोई सालों 2 सालों बाद नर्ख चेंज होता था। अभी इस तरह हफ्ते में रेट चेंज होता है, वो इसीलिए कारोबार पे बहुत बड़ा असर होता है। अवाम का कहना है कि तब्दीली सरकार ने गरीब आदमी के मुंह से नवाला भी छीन लिया। यही वजह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हालिया फैसले पर अवाम इंतहाई खुश है कि इसके जरिए इस अजाब से अवाम की जान छूटेगी। पाकिस्तान के 75 साल तारीख में कौम की जो मायूसियाँ थी, जो तहफ़्फ़ुज़ात थी, उनका अजाला गुज़श्ता रोज़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल ने कर लिया। मैं उसको खराज तहसीन पेश करता हूँ। चतराल के अवाम और खासकर गरीब तबका हुक्मरानों से मुतालबा करते हैं कि रमजान के इस बाबरकत महीने में रोजमर्रा इस्तेमाल की चीजों का कीमत कम से कम रखे, ताकि महंगाई की चक्की में पिसा हुआ ये गरीब तबका भी आसानी से रमजान का महीना गुजार सके। रमजान का महीना आते ही चीजों की कीमतों को पर लग जाता है। जो चीज रमजान से पहले 100 में मिलते हैं, वो इस महीने में 250 से बढ़ जाते हैं उसका कीमत। मुकामी लोग, ज़िला इंतजामिया और हुकूमती ज़िम्मेवारों से मुतालबा करते हैं कि रमज़ान की इस बाबरकत महीने में रोज़मर्रा इस्तेमाल की चीज़ों का कीमत कम से कम रखा जाए, ताकि ये लोग भी आसानी से रोज़ा गुजार सके। चतराल से ब्यूरो चीफ गुल हमाद फारूकी, GS TV UK। मानसरा इब्रार में सिटी रिपोर्टर मास्टर खैर मोहम्मद साहब इलाका चुशाल की मारूफ मजहबी सियासी इल्मी समाजी शख्सियत मोहसिन चुशाल मास्टर खैर मोहम्मद साहब तवील अदालत के बाद अपने रब के हुजूर पेश हो गए, जिनकी पहली नमाज जनाजा मानसहरा में वली कामिल पीर अब्दुल रहीम नक्शबंदी पीर ऑफ चकवाल ने पढ़ाई और खसूसी दुआ फ़ख्र हज़ारा पीर ऑफ कागान अलामा पीर सैयद असमत हुसैन शाह तरमजी मरकजी जॉइंट सेक्रेटरी मशाइख इत्तेहाद कौंसिल पाकिस्तान ने फरमाई। इस मौके पर मानसहरा रावलपिंडी के मारूफ उलमा कराम और कसीर तादाद में वामुन्नास ने शिरकत की और दूसरी नमाज जनाजा इनके आबाई गाँव कमील गली चुशाल में इनके बड़े भाई अलामा नूर अहमद साहब की जानशीन नूर मोहम्मद साहब की इमामत में अदा की। खुसूसी तौर पर अलामा शेर मोहम्मद मुगल, अलामा सलीम मोहम्मद मुगल, डॉक्टर अब्दुल वहीद और उनके बड़े बेटे ने आने वाले उलमा कराम मशाइख अज़ाम और वामुन्नास का शुक्रिया अदा किया।
حق نواز بیورو چیف مانسرا شنکیاری اسسٹنٹ کمشنر بفا پکھر ارشد محمود کی ناجائز منافع خوروں کے خلاف ایک اور کامیاب کارروائی۔ اے سی صاحب نے بھیس بدل کر بازار کا دورہ کیا، زیادہ قیمت وصول کرنے والوں کو گرفتار کیا۔ تفصیلات بتا رہے ہیں مانسرا شنکیاری سے بیورو چیف حق نواز۔ حق نواز تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، اسسٹنٹ کمشنر بفا پکھل ارشد محمود نے بھیس بدل کر بٹل اور چھتر بازار کا دورہ کیا اور تمام اشیاء کے ریٹ معلوم کی۔ قیمت سے زیادہ ریٹ وصول کرنے والوں کی آئی شامت۔ پولیس نفری کے ہمراہ ناجائز منافع خوروں کو کیا گرفتار۔ دفعہ 307 کے تحت پرچہ دے دیا گیا۔ کچھ دکاندار زیادہ ہوشیار دکھائی دیے اور اسسٹنٹ کمشنر کے آنے پر دکانوں کو تالا لگا کر چل دیے۔ ایسے دکانداروں کی دکانوں کو اے سی صاحب نے سیل کر دیا۔ اس موقع پر اے سی صاحب بفا پکھل ارشد محمود نے میڈیا اور مقامی لوگوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ جہاں بھی اشیاء خورد و نوش مہنگی قیمت پر بیچتے ہوئے دیکھو فوراً مجھے پرسنل نمبر پر کال کرو۔ مصنوعی مہنگائی کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی اور اب مہنگی چیزیں بیچنے والوں کا چالان نہیں بلکہ سیدھا جیل بھجواؤں گا۔ دبنگ اے سی بفا پکھل ارشد محمود کی اس کارروائی کو مقامی لوگوں نے خوب سراہا اور اے سی صاحب کے حق میں نعرے بازی بھی کی۔ اس موقع پر اے سی بفا پکھل کا مزید کہنا تھا کہ مصنوعی مہنگائی کرنے والے دکاندار یہ جان لیں کہ اب ان کے ساتھ کسی قسم کی رعایت نہیں کی جائے گی بلکہ ان کو سیدھا جیل میں ڈالا جائے گا۔ اے سی بفا پکھل کی چھتر اور بٹل بازار میں کامیاب کارروائی کو دیکھتے ہوئے لوگوں نے اپیل کی ہے کہ اے سی صاحب شنکیاری بازار کا بھی ایک دورہ ہو جائے تاکہ شنکیاری میں بھی لوگ ناجائز منافع خوروں سے بچ سکیں۔ محمد شمون نذیر کے مطابق بہاڑی شہر گردنواہ میں سورج آگ اگلنے لگا۔ دیہی علاقوں میں بجلی کی غیر لانے لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ بھی جاری۔ گرمی اور حبس کی وجہ سے روزہ داروں کا برا حال۔ روزہ داروں نے گرمی کی شدت کو کم کرنے اور روزہ کو ٹھنڈا کرنے کے لیے سوئمنگ پولز کا رخ کر لیا ہے۔ جی بالکل، بہاڑی اور گردنواہ میں سورج آگ اگلنے لگا اور دیہی علاقوں میں بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ بھی جاری۔ سخت گرمی اور دھابس کی وجہ سے روزہ داروں کی مشکلات میں اضافہ ہو چکا ہے اور گرمی کے ستائے روزہ داروں نے سوئمنگ پول کا رخ کر لیا۔ بچے، بڑے، بوڑھے، ہر عمر کے افراد کی کثیر تعداد سوئمنگ پول پر نہا کر گرمی کی شدت کو کم کرنے کے ساتھ ساتھ خوب ہلا گلا کر رہے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ اور سخت گرمی میں روزے کی حالت میں ٹھنڈے پانی میں نہا کر سکون محسوس کر رہے ہیں۔ اس موقع پر روزہ داروں نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ گرمی کے ستائے شہریوں نے سوئمنگ پول کا رخ کیا تو سوئمنگ پول مالکان کی بھی چاندی ہو گئی اور انہوں نے بھی ٹیکس پر بڑھا دیے ہیں، لیکن روزہ دار شہری سوئمنگ پولز کے ٹھنڈے پانی میں گھنٹوں نہا کر روزے کو ٹھنڈا کرنے اور ایک دوسرے کے ساتھ خوب ہلا گلا اور مستی کرنے میں مصروف ہیں۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ محمد شمون نذیر، وہاڑی۔ ممتاز نوجوان شخصیات راجہ آصف خان لندن۔ چودھری منصف نے ڈیرہ راجہ آصف خان لالا موسیٰ پر دوست احباب کے اعزاز میں شاندار پرتکلف افطار ڈنر دیا۔ مہمانوں کا استقبال راجہ آصف خان، چودھری منصف لالا موسیٰ، چودھری فلک شیر، چودھری محمد علی مصطفیٰ، ساجد جمیل نے کیا۔ شاندار پرتکلف افطار ڈنر کی تقریب میں ضلعی جنرل سیکرٹری مسلم لیگ نون گجرات راجہ محمد اسلم خان، خان غفار خان، چودھری نزاکت گجر اسپین، جاوید سراج، عدیل سراج، راجہ ارسلان کیانی، راجہ کامران کیانی، راجہ خرم شہزاد، راجہ وسیم شوکت، ایڈوکیٹ کامران بٹ، مرزا زاہد خان، لیاقت خان، چودھری ریاست، واصف رشید، چودھری شہزاد، چودھری عظمت سمیت کثیر تعداد میں دوست احباب نے شرکت کی۔ رپورٹ بیورو چیف GSTV UK سرائے عالمگیر زبیر گجر۔ ہمارے بیورو چیف پنجاب سینئر صحافی و کالم نگار میاں میر احمد مسانہ سہروردی کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر خانیوال سلمان خان لودھی کا ماہ رمضان میں مستحق معذور افراد کے لیے حسن اقدام۔
خانیوال ضلع سے تعلق رکھنے والے 101 معذوروں میں 6000 فیکس کے حساب سے 6,06,000 مارت کے امدادی چیک تقسیم کیے گئے۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل خانیوال جناب محمد اختر منڈھیرا نے مستحقین میں چیک تقسیم کیے۔ اسسٹنٹ کمشنر خانیوال اقرا مصطفیٰ، ڈپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر محمد نعیم اور دیگر افسران بھی اس موقع پر موجود تھے۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر اختر حسین منڈھیرا کا اس موقع پر کہنا تھا کہ مالی امداد ضلع انتظامیہ کی طرف سے معذور افراد کے لیے رمضان کا تحفہ ہے اور معذور افراد صلاحیتوں میں سے کسی سے کم نہیں ہے۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جناب اختر منڈھیرا کا مزید کہنا تھا کہ سرکاری نجی اداروں میں ملازمتوں کے 3% کوٹے پر عمل یقینی بنایا جا رہا ہے۔